अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। दुनिया का कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जो अपनी ज़िंदगी में मुश्किल हालात से ना गुज़रा हो। बाज़ औक़ात उस पर ऐसे हालात आ जाते हैं कि इंसान बिल्कुल बेबस महसूस करता है। कोई रास्ता उसको दिखाई नहीं देता है, बिल्कुल स्टक हो जाता है। और कभी-कभी हालात ऐसे हो जाते हैं कि हम समझते हैं कि हम इसमें से निकल ही नहीं सकते हैं। मसलन कारोबार में नुकसान होना, रिश्तों का टूटना या खुदा न खास्ता कोई अपना प्यारा इस दुनिया से चला जाता है। इसके अलावा बेशुमार ऐसी सूरतें हैं जब इंसान ये समझता है कि अब वो कुछ नहीं कर सकता, बिल्कुल स्टक हो जाता है, उसको कुछ समझ नहीं आती है, बिल्कुल बेबस अपने आप को महसूस करता है। तो फिर ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए? सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाती है तो उसमें क्या करना चाहिए? कोई भी शख्स मेंटली स्ट्रॉन्ग पैदा नहीं होता है। ज़हनी तौर पर मजबूत होना एक ऐसी स्किल है जो आपको अपने इर्द-गिर्द के एनवायरनमेंट से इंसान सीखता है। अक्सर बच्चे ऐसे वालिदैन की गोद में बड़े होते हैं जिन्होंने मुश्किल हालात देखे होते हैं, जिनके वालिदैन ने आप में से अक्सर ऐसे घरानों से ताल्लुक़ रखते होंगे जिनके माँ-बाप ने मुश्किल टाइम देखा होगा। और उस मुश्किल टाइम को उन्होंने कैसे हैंडल किया, किस तरीके से हैंडल किया, वो देखते-देखते जब आप बड़े होते हैं तो ऐसे बच्चे जो है वो मेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। मगर अमूमी तौर पर हम इस काम के लिए ट्रेंड नहीं होते हैं, लिहाजा जब भी एडल्टहुड में हमारे ऊपर कोई मुश्किल आती है या कोई सेटबैक आता है तो वो हमें गिरा कर रख देता है। हमें कुछ समझ ही नहीं आती कि इसमें हमने क्या करना है। तो मैं 6 चीज़ें आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी जब भी ऐसी कोई मुश्किल या परेशानी आए तो आपने क्या करना है। सबसे पहली चीज़ जो बहुत इम्पोर्टेंट है, जब भी कोई परेशानी आए या वो मुश्किल वक़्त आए तो सबसे पहले जो चीज़ आपको इससे निकालेगी वो आप खुद हैं। आप जब तक आप ये सोचेंगे कि मुश्किल टाइम में अब मुझे कौन निकालेगा, किसके अब हम लोग यही करते हैं ना कि किसी की मदद ले लें या कोई हमारी हेल्प कर दे, ये मत देखें। लिहाजा जो सबसे अहम चीज़ है उस पर वो आप हैं। आप अपने आप को खुद इस चीज़ से जब तक नहीं निकालेंगे कोई दूसरा आपकी मदद कर ही नहीं सकता। लिहाजा जब भी ऐसा कोई मुश्किल टाइम आए उस पर जो जिसके ऊपर उसका सबसे कम असर होना चाहिए उस मुश्किल का, वो आप खुद होने चाहिए। अगर आप ही गिर गए तो उस कारोबार को दोबारा कौन उठाएगा? अगर आप ही गिर गए तो आपके अज़ीज़ व अक़ारब जो आपके आस-पास के लोग हैं उनको कौन सँभालेगा? जब आप मुश्किल में होते हैं अपने आप को लीडर समझिए उस वक़्त कि आपने अपने अज़ीज़ व अक़ारब को जो सब आपकी तरफ देख रहे होते हैं मुश्किल वक़्त में, तो उस वक़्त आपको स्ट्रॉन्ग रहना है। अपने आप के ऊपर इतना हावी नहीं करना है इस चीज़ को कि अब मैं इससे कैसे निकलूँगा। और दूसरा पॉइंट, स्ट्रॉन्ग माइंडसेट। स्ट्रॉन्ग माइंड का मतलब ये नहीं है कि आप अपने जज़्बात को इग्नोर कर दें। आपको गुस्सा भी आता है, आएगा, क्योंकि सिचुएशन ऐसी है। आपको किसी से नफ़रत महसूस होगी, ऊपर जो मुश्किल टाइम है उसमें ऐसी फीलिंग्स आती है, आपको लोगों से नफ़रत महसूस होती है, गुस्सा आता है, आप डिप्रेशन में चले जाते हैं या अपने आप को बेबस महसूस करते हैं। तो ये एक नॉर्मल फीलिंग्स है, एक नॉर्मल इंसान को मुश्किल वक़्त में शुरू-शुरू में पेश आती है। आपने इन इमोशंस को पहचानना है, बस ये काम आपने करना है कि हाँ ये है और मेरे साथ ये हो गया है और अब मैं ऐसा महसूस कर रहा हूँ, मगर इसको आपने अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। इनको पहचानना बहुत ज़रूरी है, मगर इनके साथ आपने जुड़ना नहीं है, सिर्फ़ आपने इनको पहचानना है। आपने इन इमोशंस को इस्तेमाल करना है ताकि ये इमोशंस आपको इस्तेमाल ना करें। अगर आपको डिप्रेशन या एंग्ज़ायटी है तो आप ये सोचें और ये समझें कि आप इनके अगेंस्ट क्या कर सकते हैं। बजाय इसके कि वो आपको काबू करें आपको नीचे गिरा दें, आप अपने ऊपर काबू पाएँ, आप इन इमोशंस को काबू पाएँ, आप इनके अगेंस्ट क्या कर सकते हैं, इन इमोशंस को किस तरीके से आप यूटिलाइज़ करके आप इनको पॉजिटिवली यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बेसुकूनी है फ़र्ज़ करें तो आपने सुकून ढूँढना है। अगर आपको दुःख महसूस हो रहा है तो आपने छोटी-छोटी चीज़ों में खुशी ढूँढनी है। तो आपने अपोज़िट जो इसके जज़्बात हैं उनको आपने यूज़ करना है ताकि आप पॉजिटिवली जो है मुश्किल वक़्त से निकल सकें। नंबर 3, हम जो करते हैं जब जैसे ही मुश्किल कोई वक़्त आती है खाना-पीना छोड़ देते हैं। अपनी सेहत का ख़्याल नहीं रखते हैं, बिल्कुल डाउन हो जाते हैं। हर टाइम उल्टा-सीधा सोचते रहते हैं। आपने ये नहीं करना, अपनी सेहत का ख़्याल रखना है।
آپ نے اپنی بھوک کو ختم نہیں کرنا ہے، کھانا لازمی کھانا ہے، اور سب سے مین چیز جو آپ نے کرنی ہے، آپ نے شوگر کو اس میں سے اپنی ڈائٹ سے نکال دینا ہے، کیونکہ شوگر جو ہے آپ کے ڈپریشن کو بڑھا دے۔ پروٹین بیس کھانا کھائیں، فروٹس کا استعمال کریں، اور اس کے ساتھ سب سے اہم جو ایک اور پوائنٹ ہے، ایکسرسائز کرنا شروع کر دیں۔ جیسے ہی آپ کو ڈپریشن یا انزائٹی محسوس ہو، ورزش کریں، اس سے آپ کے اندر تیزابیت ختم ہوگی، اور آپ جو ہے ایک ورزش کرنے سے آپ کے اندر جو خوشی کے جذبات ہیں وہ بڑھتے ہیں، ڈپریشن کم ہونے لگتا ہے۔ ورزش نہیں کر سکتے ہیں، جم نہیں جا سکتے ہیں، گھر کے باہر واک کرنے کی جگہ نہیں ہے، تو آپ گھر میں ہی رسی ٹاپنا شروع کر دیں، گھر میں کوئی چھوٹی موٹی ورزش کرنا شروع کر دیں۔ میں جب بھی مجھے انزائٹی ہوتی ہے، ڈپریشن ہوتا ہے، آپ یقین کریں، آپ یہ کر کے دیکھیں، آپ آدھا گھنٹہ تیز تیز چل کے آئیں، آپ کے اندر سے سارا ڈپریشن، انزائٹی، غصہ، ہر چیز ختم ہو جاتی ہے، اور آپ بالکل ہلکا پھلکا اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو پوائنٹ ہے، اپنی نیند کو کبھی بھی کمپرومائز نہ کریں۔ یہ 3 چیزیں ایک ہی اس میں آتی ہے، تینوں چیزیں آپ کی صحت کے اندر میٹر کرتی ہیں۔ آپ کی صحت اچھی ہوگی، ورزش کریں اس کے لیے، اور اپنی ڈائٹ کا پراپر خیال رکھیں، اور نیند پر کمپرومائز نہ کریں، نیند پراپر لیں۔ اس کے بعد ہی آپ جو ہے اپنے حالات کا مقابلہ کریں۔ نمبر 4 جو ہے، اپنے پلانز بنائیں۔ آپ فرض کریں اگر آپ کو مالی نقصان ہوا ہے، تو آپ یہ سوچیں کہ پیسے کہاں سے آئیں گے، کون سا غیر ضروری سامان ہے میرے پاس جس کو میں بیچ کے اپنی رقم، اپنا گھر کا خرچہ چلا سکتے ہوں یا چلا سکتی ہوں۔ کوئی بھی نئی ایسی اسکل سیکھ سکتے ہیں جو آپ جس سے آپ کو انکم حاصل ہو سکے۔ اپنی آمدنی کے ذرائع کو بڑھائیں، بجائے اس کے کہ آپ اس کے اوپر یہ سوچتے رہیں کہ میں اب کیا کروں گا، کیسے کروں گا۔ تو اپنے پلانز بنائیں، جس کے ساتھ پرابلم ہے اس کے ساتھ بات کریں، اور جھگڑا ہے تو اس کو سلجھائیں، تاکہ آپ جو ہے اپنے پلانز کے اوپر کام کر سکیں۔ نمبر 5 پہ جو پوائنٹ ہے، اپنے آپ کو بلیم کرنا، کمپلین کرنا اور شکایت کرنا چھوڑ دیں۔ اچھا، ہم اکثر کہتے رہتے ہیں کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو گیا، میں نے تو کبھی کسی کو دکھ نہیں دیا، تو ہم ایسے اپنے ساتھ باتیں کرتے رہتے ہیں۔ تو ایسا مت کریں، کیونکہ جب بھی آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ نفسیاتی مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو بلیم کرتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو جو ہے کوستے رہتے ہیں، اس سے آپ کے اندر نیگیٹیوٹی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس چیز سے اوائڈ کریں۔ نمبر 6 سب سے اہم بات ہے، یہ باقی پوائنٹس میں سب سے اہم بات، ہم سب اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہیں، ہم سب کی زندگی کا نظام چلانے والا اللہ تعالیٰ ہے، اور وہ ہماری زندگی کا نظام چلا رہا ہے، اور اللہ کے حکم کے بغیر اس دنیا میں پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ سب اللہ کے علم میں ہے، تو اپنے آپ کو ایمانداری کے ساتھ اللہ کے سپرد کر دیں، اور عہد کریں کہ حالات چاہے جیسے بھی ہوں، میں اپنا 100% دوں گی یا دوں گا، باقی نتیجہ اللہ تیرے ہاتھ میں، اور اللہ پر اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں، تو انشاءاللہ آپ کو مشکل وقت سے نکلنے میں بہت آسانی ہوگی۔ جب اللہ پر آپ کا ایمان مضبوط ہو گیا تو آپ دنیا کی کسی بھی مشکل سے نہیں گھبرائیں گے۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔